अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो आज हम पढ़ेंगे मद के मुताल्लिक यानी मद्दात के मुताल्लिक तफसीली बयान। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मखारिज कंप्लीट हो गया और मखारिज के बाद हमने नून साकिन और मीम साकिन के कवायद पढ़े हैं। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे मद्दात के मुताल्लिक। सबसे पहले देखते हैं मद के मायने हैं खींचना, लंबा करना, दराज करना। यानी मद का मतलब होता है आप किसी भी हर्फ को दराज करें, लंबा करें या खींच कर पढ़ें। असली का मतलब होता है असल, यानी खींचना आपको असली मिकदार में। जैसा कि लेसन 1 से लेकर 4 तक में हमारी यही प्रैक्टिस रही कि मद असली किसे कहते हैं और मद फरी किसे कहते हैं। तो हुरूफे मद्दा को अपनी असली मिकदार में खींच कर पढ़ना, यानी हुरूफ मद्दा को अपनी असली मिकदार में, असली मिकदार से मतलब हरकतैन मिकदार में खींच कर पढ़ना मद असली, मद जाती या फिर मद तिबई कहलाता है, क्योंकि ये इसकी अपनी असली मिकदार होती है, अपनी जाती मिकदार होती है और इसकी अपनी तिबी मिकदार होती है। तो जब भी हुरूफ मद्दा को हम उसकी असली मिकदार में खींच कर पढ़ेंगे, हरकतैन यानी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, तो ऐसी सूरत में ये मद असली, मद जाती या फिर तिबी कहलाएगी। मद असली हमेशा हुरूफ मद्दा पर होती है। हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। अलिफ मद्दा की पहचान ये है कि अलिफ खाली, उससे पहले ज़बर। वाव मद्दा की पहचान ये है कि वाव साकिन, उससे पहले पेश। और या मद्दा की पहचान ये है कि या साकिन, उससे पहले ज़ेर हो। जैसा कि बाबुन, बाबुन में बा अलिफ ज़बर बा, जहाँ ये अलिफ अलिफ मद्दा है, यहाँ पे की जाने वाली मद मद असली कहलाएगी। इसे हम हरकतैन मिकदार खींचकर पढ़ेंगे। अलिफ मद्दा क्यों है ये? क्योंकि यहाँ अलिफ खाली, उससे पहले ज़बर है। यक़ूलूना, यहाँ पर वाव मद्दा मौजूद है, इसलिए कि वाव साकिन और उससे पहले पेश है। समीउन, यहाँ पे या मद्दा मौजूद है, क्योंकि या साकिन, उससे पहले ज़ेर है। तो जितना मैंने अभी खींच के पढ़ा है, इसे एक अलिफ या फिर हरकतैन मिकदार कहा जाता है और यही मद असली है। हुरूफ मद्दा पर जब हम मद असली करते हैं तो वो उसकी मद की हरफी हालत होती है, लेकिन यही मद असली यानी जब हम हरकतैन मिकदार खड़ी हरकत पर खींचते हैं तो ये मद की हरकती हालत होती है, यानी कि ये है मद असली ही। हुरूफ मद्दा पर भी मद असली बनेगी, खड़ी हरकत पर भी मद असली बनेगी, इसलिए कि खड़ी हरकत तमाम की तमाम हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है। खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा को जाहिर करता है, उल्टा पेश वाव मद्दा को जाहिर करता है और खड़ी ज़ेर या मद्दा को जाहिर करती है। यानी कि खड़ी हरकत का मतलब हुरूफ मद्दा आप समझ लीजिए और हुरूफ मद्दा का मतलब खड़ी हरकत। इन दोनों के अहकामात एक है, इनके सेम जो है वो हुक्म है। फर्क सिर्फ इतना है कि ये हर्फ होते हैं और ये हरकत होती है। एक हर्फ है और एक हरकत है, यानी खड़ी हरकत से मुराद हुरूफ मद्दा है और हुरूफ मद्दा से मुराद खड़ी हरकत है। जैसे आलाफिन, यहाँ आपको अलिफ मद्दा तो नजर नहीं आ रहा, लेकिन इस खड़े जबर से मुराद अलिफ मद्दा ही है, तो लिहाजा इसे भी हरकतैन मिकदार खींचेंगे। वूरिया, उल्टा पेश मौजूद है, वाव मद्दा मौजूद नहीं है। उल्टा पेश जो वाव मद्दा के कायम मकाम होता है, तो यहाँ भी मद असली ही होगी। युहयी, खड़ी जेर या मद्दा को जाहिर करती है, यानी खड़ी जेर से मुराद या मद्दा है, तो इसे भी हरकतैन मिकदार खींचेंगे। ये तो हो गई आपकी मद असली जो कि सिंपल सी है और अब तक इसी की प्रैक्टिस आप लोगों की हो रही है। तो जब भी आप हरकतैन मिकदार खींचते हैं तो वो मद असली कहलाती है। इन्हीं हुरूफ मद्दा को
کسی وجہ سے، کسی ریزن سے، کسی سبب کی بنا پر زیادہ لمبا کرنا مد فری کہلاتا ہے۔ مد کے معنی کھینچنا، لمبا کرنا، دراز کرنا۔ فری کے معنی ہوتے ہیں شاخ، کسی چیز کی برانچ، شاخ۔ تو مد اصلی ہم نے پڑھا تھا کہ اصلی مقدار میں کھینچنا۔ مد فری کی ڈیفینیشن سے زیادہ کھینچنا۔ اب وہ زیادہ کھینچنا جو ہے اربع بھی ہو سکتے ہیں، ستہ بھی ہو سکتے ہیں، یعنی کم زیادہ مطلب اصلی مقدار سے وہ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ تو جب اصلی مقدار سے کسی بھی ورڈ کو، حروف مدہ کو یا کھڑی حرکات کو ہم زیادہ کھینچتے ہیں تو وہ مد فری کہلاتا ہے۔ مد فری کے کچھ اسباب ہیں، ایسا نہیں کہ مد اصلی بھی اور مد فری بھی نہیں۔ اس کی ایک واضح شناخت یہ ہے کہ حروف مدہ پر مد اصلی ہوتی ہے یا کھڑی حرکات پر مد اصلی ہوتی ہے، لیکن انہی حروف مدہ کے بعد یا انہی کھڑی حرکات کے بعد ہمیں کوئی سبب ملتا ہے، کوئی وجہ ہمیں ملتی ہے، کوئی ریزن ہمیں نظر آتا ہے، تو یہ مد اصلی سے مد فری میں کنورٹ ہو جائے گی مد۔ اور وہ اسباب کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ پہلا سبب یہ ہو سکتا ہے کہ حروف مدہ پر مد اصلی ہے اگر اس کے بعد حمزہ کسی بھی حالت میں موجود ہے۔ دوسرا سبب یہ ہو سکتا ہے کہ حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے بعد آپ کو اب وہ سکون اصلی بھی ہو سکتا ہے، سکون عارضی بھی ہو سکتا ہے، سکون اصلی جزم کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، تشدید کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، یعنی اس جزم کی، اس سکون کی کوئی بھی صورت آپ کے سامنے آ سکتی ہے۔ جیسا کہ سبب مد اگر حمزہ ہو تو اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں جاء، یہاں کیا ہے؟ الف مدہ موجود ہے، جا پر حرکت مقدار ہم کھینچتے ہیں، لیکن اب آگے حمزہ موجود ہے اور ہم نے پڑھا تھا کہ مد فری جب ہم کرتے ہیں، مد اصلی سے مد فری کی طرف جب ہم جاتے ہیں تو کسی سبب کی وجہ سے جاتے ہیں۔ تو یہاں جو سبب موجود ہے، اس کا پہلا سبب موجود ہے حمزہ۔ قالوا آمنا، یہاں بھی حمزہ موجود ہے۔ ایک جگہ پہ آپ کو حمزہ کی اصلی شکل نظر آ رہی ہے، دوسری جگہ پہ جو ہے وہ حمزہ القط نظر آ رہا ہے، اپنی اصلی شکل میں نہیں ہے، لیکن بہرحال حمزہ موجود ہے۔ تو اسی طرح حروف مدہ کے بعد جب بھی آپ کو حمزہ ملے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مد فری اب ہم حمزہ کی وجہ سے کر رہے ہیں۔ دوسرا سبب سکون ہے، جیسے آنا، یہاں پہ کیا ہے؟ کھڑی حرکات میں سے کھڑا زبر اور اس کے بعد سکون اصلی جزم کی صورت میں، جو دال نما مڑی ہوئی شکل ہوتی ہے نا، ہم قاعدے وغیرہ میں دیکھتے، یہاں اس شکل سے مراد جو ہے وہ جزم ہے۔ تو یہ ہو گئی ہمارے پاس جزم کی صورت میں سکون۔ الحاقۃ، قاف پر تشدید موجود ہے، اور تشدید کا مطلب ہوتا ہے ملانا، یعنی جس حرف پر تشدید آ جائے وہ مشدد کہلاتا ہے۔ مشدد حرف میں ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ اس میں دو حرف چھپے ہوتے ہیں، حرف متحرک ہوتا ہے۔ مثلا یہاں آپ کو قاف لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ تشدید کا مطلب ہوتا ہے یکجا کرنا، ایک کرنا، ملا دینا دو حرف۔ اگر ہم یہاں قاف کو کھولیں گے تو پہلا قاف ہمیں ساکن حالت میں ملے گا، یعنی اس پہ جزم، اور دوسرا قاف ہمیں متحرک حالت میں ملے گا، یعنی کہ اس پہ زبر ہوگا۔ اب یہاں جو تشدید لگائی گئی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دو قاف تھے اور تشدید کی وجہ سے اس کو، اور تشدید کی علامت ڈال دی، جو کہ اس بات کو ظاہر کر رہی ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ مشدد حرف میں دو حرف موجود ہیں۔ تو یہاں پہ کون سا سبب آ گیا؟ مد فری کا سبب، بسبب سکون ہے یہ، لیکن وہ سکون کس شکل میں ہے؟ تشدید کی شکل میں۔ نستعین، وقف کرتے ہیں تو نستعین،
यहाँ पे सुकून किस सूरत में हमें मिला, सुकून आर्जी की शक्ल में। अब आर्जी सुकून क्या होता है, जो हम आर्जी तौर पर कर रहे होते हैं, और ये लिखा नहीं जाता, लिखा हुआ आपको नजर नहीं आएगा। आर्जी सुकून सिर्फ पढ़ने में नजर आएगा, इसलिए कि आप वक्त में कर रहे होते हैं ना, आप वहाँ सांस तोड़ते हैं, स्टॉप होते हैं, तो उसके बाद वहां पर आप वक्त कर रहे होते हो, खुद से साकिन करते हैं। तो लिहाजा कुरान पाक में जैसा कि नस्तईनु, आपको हरकत मिलेगी, बस आपको ये होना चाहिए कि इस हरकत को हम खत्म करते हैं, हजफ करते हैं, गिरा देते हैं, तो वो साकिन हो जाता है। तो मद फरी के यही दो असबाब होंगे, और कोई वजह इसकी नहीं होगी। या तो आप हरूफ मद्दा खड़ी हरकत को हमजा की वजह से ज्यादा खींचेंगे, या आप हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत को सुकून की किसी भी किस्म की वजह से ज्यादा खींचेंगे। अगर हमजा हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत के बाद मौजूद ना हो, या फिर सुकून और हरूफ मद्दा के बाद मौजूद ना हो, तो इसका मतलब होता है अब आपने मद असली करनी है, यानी सिर्फ और सिर्फ हरकतैन मिकदार खींचना है। तो ये थे मदफरी के असबाब। हम तफसीलन देखते हैं मदफरी के असबाब में से पहला सबब। मदफरी का पहला सबब, अगर सबब मद हमजा हो तो, यानी मदफरी का सबब अगर हमजा हो तो उसकी 3 किस्में हैं। मद असली तो सिंपल से हमने पढ़ ली थी ना, उसकी कोई अकसाम वगैरह नहीं है, बस हरूफे मद्दा होंगे तो हमें उधर खींचना होगा, एक बिल्कुल सिंपल सी बात है। अब मद फरी जो ये बहुत यूं समझ लीजिए कि एक अच्छा खासा लंबा टॉपिक है। ठीक है, इसको तफसीलन थोड़ा थोड़ा करके इंशाल्लाह मैं समझाने की कोशिश करूंगी। आज हम पढ़ेंगे कि अगर सबब मद हमजा हो, सबब मद हमजा हो तो उसकी 3 तरह की किस्में बनती है। पहली किस्म का नाम है मद मुत्तसिल वाजिब, सेकंड है मद मुनफसिल जायज, और एक चीज जो नोट में इसे कर लीजिए, मद मुनफसिल हुक्मी। पहली किस्म है मद मुत्तसिल वाजिब। मद के मायने हैं खींचना, लंबा करना, दराज करना। मुत्तसिल के मायने होते हैं मिला हुआ, जुड़ा हुआ। यानी कि लफ्जी मतलब पहले देख लें। मद के मायने खींचना, मुत्तसिल के मायने होते हैं मिला हुआ, वाजिब के मायने आप सभी जानते होंगे कि फिर वो करना जरूरी होता है, वाजिब होता है। ठीक है, आपको यानी लाजमी करना होता है। वाजिब मीन कि वो लाजमी करना है, वो मद जो है वो आपको लाजिम है, आप पे जरूरी है आप पे करनी। मद मुत्तसिल वाजिब। अब इसकी क्या पहचान है, इसकी क्या शनाख्त है मद मुत्तसिल वाजिब की, हमें कैसे पता चलेगा कि ये मद मुत्तसिल वाजिब है। पहले तो सिर्फ नाम से ही आप समझ लीजिए कि मद हम खींचेंगे मुत्तसिल मिले हुए होने की वजह से। अब क्या चीज मिली हुई होगी कि इसके अंदर आपको हरूफ मद्दा और जो सबब मद है वो मिले हुए एक ही वर्ड में आपको नजर आएंगे। जैसे जा, तो ये मिले हुए हैं, इसी वर्ड के अंदर अलिफ मद्दा भी मौजूद है और हमजा भी मौजूद है। तो मुत्तसिल से आपने ये बात जहन में रखनी है कि जब ये एक ही कलमे में मौजूद है, सबब मद और हरफ मद, यानी हरूफ मद्दा या खड़ी हरकत, या फिर जो सबब आप पढ़ रहे, कोई भी सबब हो सकता है। यहाँ चूंकि आप हमजा पढ़ रहे हैं तो यही जहन में रखें कि ये एक कलमे में मौजूद है। गोया के मद मुत्तसिल वाजिब की 3 शराइत हुई। नंबर 1, कलमा एक हो। कलमा एक आपको याद रखना है मुत्तसिल से, क्योंकि ये मिला हुआ होता है। तो यहाँ तजवीद की इस्तिलाह में आप मुत्तसिल से मुराद ये लेंगे कि कलमा एक हो। दूसरी शर्त इसकी ये है कि कलमे में हरूफ मद्दा में से कोई भी हर्फ मौजूद हो। तीसरी शर्त इसकी ये है कि हरूफ मद्दा के फौरन बाद, यानी ये नहीं कि कलमा एक हो और उस कलमे में हरूफ मद्दा मौजूद हो, फिर बीच में कुछ और आ रहा हो और उसी कलमे के एंड में जो है वो आपको हमजा मिल जाए, नहीं, बल्कि ये बिल्कुल एक साथ होंगे, मुत्तसिल होंगे, मिले हुए जुड़े हुए होंगे, कोई गैप नहीं होगा हरूफ मद्दा और हमजा के दरमियान। अगर इनके दरमियान किसी भी किस्म का कोई भी गैप आ जाता है, कोई भी और हर्फ आ जाता है, फिर मद
मुत्तसिल वाजिब नहीं बनेगी। यानी ये इसकी शराइत आपको याद रखनी है कि कलमा एक होगा, और कलमा एक होने के साथ साथ ये भी इसकी शर्त है कि हुरूफ मद्दा और जो सबब मद हमजा है वो बिल्कुल एक साथ जुड़े हुए होंगे, इनके दरमियान कुछ भी नहीं होगा। तो गोया कि इसकी 3 शराइत बनी। नंबर 1 कलमा एक, नंबर 2 कलमे में हुरूफ मद्दा में से कोई हर्फ मौजूद, और नंबर 3 हुरूफ मद्दा के फौरन बाद अगर हमजा आ जाए तो मद बनती है मद मुत्तसिल वाजिब। लिहुक्मिहा यानी इसका हुक्म होता है अरबा औ सित्ता हरकात। आप इसे 4 हरकात भी खींच सकते हैं और 6 हरकात भी खींच सकते हैं। ठीक है, लिहुक्मिहा मद युमद बिमक़दार अरबा औ सित्ता हरकात, और ये खींचना जरूरी है। मद मुत्तसिल वाजिब में इतनी हरकात यानी अरबा खींचना आपको जरूरी है। जैसा कि आपको मिसालों में नजर आ रहा है, जा बरीउन, कलमा एक है, कलमे में हुरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा मौजूद है, उसके बाद हमजा अपनी असली शक्ल में मौजूद है। सेकंड में आपके पास कलमा एक है, कलमे में हुरूफ मद्दा में से या मद्दा मौजूद है, और या मद्दा के बाद हमजा अपनी असली शक्ल में उसी कलमे में मौजूद है। तो ये तो हो गई पहली किस्म। अगर मद फरी का सबब हमजा हो, सबब मद हमजा हो, तो मद फरी की दूसरी किस्म बनती है मद मुनफसिल जायज। मद के मायने है खींचना, लंबा करना, दराज करना। मुनफसिल के मायने होता है फासले वाला, अलग अलग, जुदा जुदा। तो जायज का मतलब है जायज है, यानी ये जरूरी लाजिम नहीं है आप पे। क्या चीज जायज है कि मैं बताती हूँ आप लोगों को। तो मुनफसिल से मुराद हमने ये लिया था कि कलमा एक हो, तो यहाँ मुनफसिल से मुराद आपने ये लेना है कि, ठीक है, मुनफसिल का मतलब अलग अलग, जुदा जुदा, फासले वाला। तो वो फासला इनका क्या होगा कि ये कलमा एक नहीं होगा। मद यानी आप खींचेंगे, मद करेंगे। मुनफसिल का मतलब एक कलमे में मद नहीं होगी, कलमे अलग अलग होंगे और ये जुदा जुदा होंगे। तो इसकी भी 3 शराइत है। नंबर 1 कलमा एक नहीं होगा, यानी कि आप क्या कहेंगे, के कलमे 2 हों। दूसरी शर्त है कि पहले कलमे के आखिर में हुरूफ मद्दा में से कोई भी हर्फ मौजूद है। हुरूफ मद्दा जहां भी मैं बोलूं तो ये आपको ध्यान में रखना है कि इसमें खड़ी हरकत भी शामिल है। तो कलमे 2 हो, पहले कलमे के आखिर में हुरूफ मद्दा में से कोई हर्फ मौजूद हो या खड़ी हरकत मौजूद हो, कि दूसरे कलमे के शुरू में हमजतुल क़त्अ मौजूद हो। हमजतुल क़त्अ किसे कहते हैं, ये कती से निकला हुआ है, कतन जैसे कोई काम होता है, मतलब ये वो हमजा होता है जो हर हाल में पढ़ा जाता है, किसी भी वजह से ये खत्म नहीं होता, गिरता नहीं है, ये हज़फ नहीं होता, साइलेंट नहीं होता, ये हर सूरत में लिखा हुआ भी होता है, पढ़ने में भी आता है, लिखने में भी आता है। इसकी कोई भी सूरत ऐसी कुरान पाक में नहीं है कि ये हमजा हज़फ और गिरता हो। तो इसे कहते हैं हमजतुल क़त्अ। कुछ हमजा ऐसे भी होते हैं ना कि वो हज़फ हो जाते हैं, गिर जाते हैं। आगे जब हमजा का लेसन आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह समझ आएगा। बहरहाल हमजतुल क़त्अ से मुराद ये है कि जो हमजा हर हालत में पढ़ा जाए। तो मद मुनफसिल जायज, कलमे 2 हों, पहले कलमे के आखिर में हुरूफ मद्दा या खड़ी हरकत में से कोई हर्फ मौजूद हो, और दूसरे कलमे के शुरू में हमजतुल क़त्अ मौजूद हो, तो मद बनती है मद मुनफसिल जायज। लिहुक्मिहा मद युमद बिमिक़दार हरकतैन अरबा हरकत, लेकिन यहाँ पे अरबा हरकत ऊला है, अफजल है, बेहतर है। और जायज क्या चीज है कि आप हरकतैन भी इसे खींच सकते हैं। ये जायज में आ गई ये चीज, के जायज है कि आप खींच सकते हैं, यानी मद असली के जितना आप इस मद को खींच सकते हैं, ये आप
کو رخصت ہے، لیکن آپ نے پڑھنا کیسے ہے؟ ظاہر ہے افضل چیز کو ہی لینا چاہیے نا، اچھی چیز کو لینا چاہیے. عام کوئی معاملہ دنیاوی ہمارا اگر ہو تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اچھے سے اچھی چیز کا انتخاب کرتے ہیں نا اپنے لیے. تو اس میں بھی ہمیں کیا کرنا ہے؟ جو افضل ہے، جو اولا ہے، جو بہتر ہے، اس کا انتخاب کر کے آپ نے اسے بھی 4 حرکات کھینچنا ہے. لیکن حرکتین کی رخصت ملتی ہے، یہ چیز جائز ہے. جیسا کہ قولوا آمنا، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلمے 2 ہیں. پہلا کلمہ ہے قولو اور دوسرا کلمہ ہے آمنا. پہلی شرط پوری ہو گئی یہاں پہ. دوسری شرط ہے کہ پہلے کلمے کے آخر میں حروف مدہ میں سے کوئی حرف موجود ہو. تو یہاں پہ پہلے کلمے کے آخر میں واو مدہ میں سے حروف مدہ میں سے واو مدہ موجود ہے، اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزۃ القطع موجود ہے. ساری شرائط پوری ہو گئی. کلمے 2 ہیں، پہلے کلمے کے آخر میں حروف مدہ موجود ہے اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزۃ القطع موجود ہے. تو لہٰذا اس 2 کلموں کی وجہ سے یہ مد متصل نہیں بلکہ مد منفصل ہوئی. یعنی جب ایک کلمہ ہوگا اس میں حمزہ آپ کو ملے گا تو آپ نے 4 و 6 حرکات کھینچنا ہے. اگر 2 کلمے ہوں گے تو حرکتین یا 4 حرکات آپ کو کھینچنے. ٹھیک ہے. دوسری مثال ہے بنی آدم. یہاں بھی کلمے 2 ہیں. پہلے کلمے کے آخر میں حروف مدہ میں سے یا مدہ موجود ہے اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزۃ القطع موجود ہے. یہاں بھی مد منفصل جائز ہوئی. تینوں شرائط پوری ہو رہی ہیں، اس لیے یہاں مد منفصل جائز ہوئی. لحکمها مد یمد بمقدار حرکتین او 4 حرکات، لیکن 4 حرکات کیا ہے. تیسری قسم جسے میں نے ذکر کیا کہ یہ ایک نوٹ میں ہے، جیسے آپ نوٹ میں نون ساکن میں اظہار مطلق پڑھا، بڑی اہم چیز ہوتی ہے یہ نوٹ کی نا. میم ساکن میں آپ نے اشد الاظہار پڑھا، تو یہاں مد بسبب حمزہ میں آپ نوٹ میں پڑھیں گے مد منفصل حکمی. مد کے معنی کھینچنا، لمبا کرنا، دراز کرنا. منفصل کے معنی ہوتے ہیں الگ الگ، جدا جدا. حکمی کے معنی ہوتے ہیں حکم. تو اس کی شرائط یہ ہوتی ہے کہ اس میں لغتاً 2 کلمے ہوتے ہیں لیکن یہ رسماً ایک لکھا جاتا ہے، اس لیے ان کے درمیان وقف نہیں کر سکتے کا ہی ہوتا ہے. اب منفصل کا حکم کیا تھا؟ حرکتین او 4 حرکات. تو یہاں بھی آپ حرکتین او 4 حرکات کھینچیں گے، یہ مد منفصل حکمی ہوگا. بظاہر آپ کو ایک کلمہ نظر آئے گا لیکن یہ ایک کلمہ نہیں ہوتا، یہ اصل میں 2 کلمے ہوتے ہیں. 2 کلمے یہ کیسے ہوتے ہیں کہ یا الگ کلمہ ہے، ایہا الگ کلمہ ہے، ہاں الگ کلمہ ہے، اولائی الگ کلمہ ہے. اسی طرح یا اہل الکتابی، یا الگ کلمہ ہے، اہل الکتابی الگ کلمہ ہے. یا ایتھا الگ کلمہ ہے، ایتھا النفس المطمئنہ الگ کلمہ ہے. تو ایک تو اس کی بڑی پہچان یہ ہے یا اس کی بڑی پہچان ہے. یعنی اصل میں یہ یا الگ کلمہ ہے، ایہا الگ کلمہ، یہ 2 کلمے، لیکن اسے رسماً جو ہے نا وہ ایک لکھا گیا، ایک کر کے لکھا گیا. اور شناخت آپ نے جو ذہن میں رکھنی ہے وہ جو میں نے یا آپ کو بتائی، یا ہا اولائی کا یہ ورڈ ہے، اس ٹائپ کا کوئی بھی ورڈ ہا اولائی کے ساتھ آئے گا یا پھر یا ایہا یا ایتھا یا اہلا، اس طرح کا ورڈ آئے گا. اب اسے حکمی کیوں کہا جاتا ہے؟ ایک تو اس کا ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں منفصل کا حکم لاگو ہوتا ہے تجوید کے اعتبار سے، اپنے کھینچنے کے اعتبار سے. دوسرا اس کو حکمی کہنے کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے اس کی ٹرانسلیشن کے اعتبار سے، کہ جب ہم اس کی ٹرانسلیشن پہ غور کرتے ہیں تو اس میں کوئی نہ کوئی حکم دیا جاتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اور پھر آگے ہوتا ہے کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، یہ کام کرو، یہ نہیں کرو. تو جہاں کہیں بھی آپ کو یا ایھا الذین یا ایتھا النفس المطمئنہ کوئی بھی چیز یہاں پہ اس ٹائپ کی آ رہی ہے تو وہاں
ترجمہ تشریح کے اعتبار سے آپ کو اللہ تبارک و تعالی حکمیہ مخاطب کرتے ہیں. تو اکثریت جانتی ہوں گی، میں سمجھتی ہوں کہ اتنی ٹرانسلیشن کے آپ کو پتہ چلے نا، تو ایک تو اس کی پہچان یہ ہے کہ آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہے اگر آپ واقفیت رکھتے ہیں ترجمے سے کہ اس میں کوئی نہ کوئی حکم آپ کو دیا جاتا ہے. دوسری پھر عربی کے اعتبار سے، تجوید کے اعتبار سے اگر کچھ لوگ نہیں جانتے، بالکل ہی ترجمے سے واقفیت نہیں ہے، تو ان کو پھر یا کی پہچان، یا ایہا یا ایتھا یا اہلا، اس ٹائپ کے ورڈ کی پہچان رکھنی ہے کہ یہ یا آئے گا نیکسٹ ورڈ کے ساتھ ایک ساتھ مل کے. ٹھیک ہے، تو یہ ہوتا ہے مد منفصل حکمی. انشاءاللہ پھر کل ہم پڑھیں گے مد فری کا دوسرا سبب سکون کے اعتبار سے. میرا خیال سے اتنا کافی ہے تاکہ اچھے طریقے سے آپ جذب کر سکیں. یہ ہوا کہ مد کے معنی ہے کھینچنا، لمبا کرنا، دراز کرنا. اگر ہم حروف مدہ کو یا کھڑی حرکات کو حرکتین مقدار کھینچتے ہیں تو یہاں پہ کی جانے والی مد اصلی کہلاتی ہے. حروف مدہ کھڑی حرکات کے قائم مقام ہوتے ہیں اور کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام ہوتی ہے. یعنی جب بھی آپ مد کریں گے تو کوئی اور چیز نہیں ہوگی حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے علاوہ. انہی حروف مدہ کو کسی وجہ سے زیادہ لمبا کرنا مد فری کہلاتا ہے. مد فری کے دو قسم کے اسباب ہو سکتے ہیں، ایک سبب حمزہ اور دوسرا سبب سکون کسی بھی صورت میں. تو آج الحمدللہ ہم نے پڑھ لیا تفصیلاً کہ مد فری کا سبب اگر حمزہ ہو تو کس طرح مد فری کے احکامات ہیں. تو مد فری کا سبب حمزہ ہو تو اس کی دو اقسام ہیں، مد متصل واجب، مد منفصل جائز. مد متصل واجب یعنی کلمہ ایک ہوگا، اسی میں حرف مد اور سبب مد موجود ہوں گے. مد منفصل جائز کلمے دو ہوں گے، حرف مد جو ہے وہ آپ کو پہلے کلمے کے اینڈ میں ملے گا، سبب مد آپ کو دوسرے کلمے کے سٹارٹ میں ملے گا. یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ سٹارٹ ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ دوسرے کلمے میں کسی اور جگہ پر ہے. تو بالکل اینڈ ہوگا حرف مد کا جیسے قولو، اور بالکل سٹارٹ ہوگا سبب مد کا. یعنی کہ آپ پہلے کلمے کے آپ دیکھ رہے ہو کہ واو مدہ شروع میں موجود ہے اور دوسرے کلمے میں آپ دیکھ رہے ہو کہ حمزہ اس کے اینڈ میں موجود ہے، یہ نہیں. یہ بھی اس کی شرط ذہن میں رکھیے گا کہ بالکل اینڈ ہو حرف مد کا اور اسٹارٹ ہو حمزہ کا. مد منفصل حکمی یہ دونوں کا مکس ہے، یعنی بظاہر آپ کو متصل کی طرح یہ ایک ہی شکل ایک ہی اس میں نظر آئیں گے، حکم منفصل کا لاگو ہوگا کیونکہ در حقیقت اس میں دو کلمات پوشیدہ ہوتے ہیں. اب کسی کا کوئی کوشچن ہو تو وہ کر سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے. پلیز. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.